यकम रजब 57 हिजरी को मदीना की मुकद्दस धरती पर इल्म की चीर फाड़ करके उसकी रूह को समझ के उससे इल्म की शाखें अखज़ करने और इस डाइसेक्टेड इल्म का दायरा वसी करने के लिए इमाम मोहम्मद बाकिर अलैहिस्सलाम तशरीफ लाए। आपको बाकिरुल उलूम क्यों कहते हैं? आपकी वालिदा कौन थी? जुबान तालू से कब लगती है? सदका शैतान पर क्या असर करता है? आपके फरमाने ज़ीशान और नमाज का तरीका, आपके मोजज़ात और आपकी दुआ का तरीका। मैं हूँ सैयद आमिर जाफरी। इमाम मोहम्मद बाकिर अलैहिस्सलाम वालिदा और वालिद दोनों की तरफ से फातमी हैं और इस शरफ के इकलौते वारिस हैं। आप इब्नुल खैरतैन हैं। आपकी वालिदा जनाब फातिमा बिनते इमाम हसन अलैहिस्सलाम थी। इमाम बाकिर अलैहिस्सलाम से रिवायत है कि एक दिन मेरी वालिदा दीवार के पास बैठी थी कि अचानक दीवार से आवाज़ पैदा हुई और दीवार अपनी जगह से हिली और करीब था कि ज़मीन पर गिर पड़े। मेरी वालिदा ने हाथ से इशारा किया और दीवार से फरमाया कि हक़ के मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कसम गिरना नहीं, खुदा ने तुझे गिरने की इजाज़त नहीं दी। बस वो दीवार हवा में मुअल्लक हो गई और मेरी वालिदा वहाँ से उठकर चली गई। इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम का फरमान है कि मेरी दादी सिद्दीक़ा थी। इमाम हसन अलैहिस्सलाम की औलाद में से उनके दर्जे तक कोई नहीं पहुंचा। आप तकरीबन 19 साल मसनद इमामत पर फाइज रहे। अपने दौरे इमामत में आपका ज़्यादातर क़याम मदीना में रहा, जहां आपने मजहबी तालीमात को फैलाया, मोमिनीन की रहनुमाई करते रहे और तालिब इल्मों को तालीम देते रहे। आपने एक वसी इल्मी तहरीक शुरू की जो इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम के दौर में अपने उरूज पर पहुंची। आपको बाकिरुल उलूम क्यों कहा जाता है? ये लक़ब आपको रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अता फरमाया था। जाबिर इब्न अब्दुल्ला से रिवायत है कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझसे फरमाया, ए जाबिर, उम्मीद है कि तू दुनिया में जिंदा रहे यहाँ तक कि तू औलाद इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम में से मेरे एक फर्जंद से मुलाकात करेगा जिसका नाम मोहम्मद होगा, जो दीन को शिगाफ्ता करेगा, यानी खोल खोल कर और वाज़े करके बयान करेगा। जब तू उससे मुलाकात करना तो मेरा सलाम उसको पहुंचाना। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आखिरी जिंदा सहाबी जाबिर इब्न अब्दुल्ला ने जब मदीना के एक कूचे में इमाम मोहम्मद बाकिर अलैहिस्सलाम को देखा तो पूछा कि आप कौन हैं? आपने फरमाया कि मैं मोहम्मद इब्न अली इब्न अल हुसैन इब्न अली इब्न अबी तालिब हूँ। जाबिर ने कहा, मेरी तरफ रुख करें। आपने उनकी तरफ रुख किया। फिर जाबिर ने कहा कि मेरी तरफ पुष्ट फेरें। आपने ऐसा ही किया तो जाबिर कहने लगे, रब्बे काबा की कसम, रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बिल्कुल यही शुमाइल व खसाइल है। रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आपको सलाम कहा है। जाबिर इब्न अब्दुल्ला इमाम मोहम्मद बाकिर अलैहिस्सलाम के दौर में मस्जिद में बैठते और पुकारा करते, या बाकिरुल इल्म, या बाकिरुल इल्म। घर में अगर कोई गम व परेशानी आ जाए तो इस सिलसिले में इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम ने इमाम मोहम्मद बाकिर अलैहिस्सलाम का दुआ का एक तरीका बयान फरमाया है, जिस पर अमल करके हम आज भी अपनी दुआएं कबूल करवा सकते हैं। इमाम फरमाते हैं कि जब भी मेरे बाबा को कोई चीज़ महजून व मगमूम कर देती थी तो आप औरतों और बच्चों को जमा करते और दुआ मांगते और तमाम औरतें और बच्चे आमीन कहते तो ये परेशानी ख़त्म हो जाती। आप फरमाते हैं, मेरे बाबा बहुत ज़्यादा ज़िक्र खुदा करते थे। जब हम उनके साथ चल रहे होते तो वो ज़िक्र खुदा कर रहे होते, उनके साथ खाना खाते तो वो ज़िक्र खुदा करते, लोगों से बातें करते हुए ज़िक्र खुदा करते, और हम हमेशा देखते कि उनकी ज़ुबान तालू से लगी हुई होती, यानी आप ला इलाहा इल्लल्लाह कह रहे होते। जाबिर जोफी से रिवायत है कि मैं इमाम मोहम्मद बाकिर अलैहिस्सलाम की खिदमत में हाजिर हुआ और उनसे अपनी हाजत मंदी की शिकायत की। आपने फरमाया, जाबिर, हमारे पास दिरहम नहीं है। थोड़ी देर में कुमैत शायर आपकी खिदमत में हाजिर हुआ और अर्ज की कि अगर आप चाहें तो मैं कसीदा पेश करूं। आपने फरमाया, पढ़ो। जब वो कसीदा पढ़ चुका तो आपने गुलाम से फरमाया कि उस कमरे से थैली लाकर कुमैत को दे दो। गुलाम ने थैली लाकर कुमैत को दे दी। कुमैत ने अर्ज किया कि अगर हुक्म हो तो एक कसीदा और पढ़ूं। इसी तरह उसने 3 कसीदे पढ़े
اور آپ نے ہر قصیدے پر غلام سے اسے ایک تھیلی منگوا کر دی۔ جب تیسری تھیلی آئی تو کمیت نے کہا کہ خدا کی قسم، میں نے طلب مال کے لیے آپ کی مدح نہیں کی، بلکہ میں تو اپنا حق ادا کر رہا تھا اور اس کے علاوہ میرا اور کوئی مقصد نہیں۔ آپ نے غلام سے کہا کہ تھیلیاں واپس ان کی جگہ پر رکھاؤ۔ جابر کہتا ہے کہ جب کمیت چلا گیا تو میں نے پوچھا کہ آپ نے مجھے تو کہا کہ میرے پاس درہم نہیں، لیکن کمیت کے لیے آپ نے 3 تھیلیاں منگوا لی۔ آپ نے فرمایا جابر اس کمرے میں جا کر دیکھو۔ جابر کہتے ہیں کہ میں نے اس کمرے میں دیکھا تو وہاں کچھ بھی نہیں تھا۔ جب میں باہر آیا تو امام نے فرمایا جابر، ہم نے جو فضائل و معجزات تم سے چھپائے ہوئے ہیں وہ ان سے بہت زیادہ ہیں جو ہم تم پر ظاہر کرتے ہیں۔ آپ کھڑے ہو گئے اور میرا ہاتھ پکڑ کر اس کمرے میں لے گئے اور زمین پر پاؤں کی ٹھوکر ماری تو اچانک اونٹ کی گردن جیسی سرخ سونے جیسی چیز زمین سے باہر نکلی۔ آپ نے فرمایا اے جابر، اس معجزہ کو دیکھو، بے شک خدا نے ہمیں قدرت دی ہے کہ ہم جو چاہیں وہ کریں، اور اگر ہم تمام اہل زمین کو کسی طرف پھیرنا چاہیں تو پھیر سکتے ہیں۔ یہ معجزہ میں نے کمزور عقیدے والوں کے لیے بیان کیا ہے تاکہ وہ امام کے اختیارات کو جان سکیں۔ کتب تاریخ میں منقول ہے کہ امام محمد باقر علیہ السلام کی آمد پیر کے دن ہوئی اور شہادت بھی پیر کے دن ہوئی، اور حسن اتفاق ہے کہ اس دفعہ یکم رجب بھی پیر کو ہے۔ آپ 4 سال کی عمر میں قیامت کربلا کے گواہ تھے۔ چونکہ آپ باقر العلوم تھے، اس لیے ایک شخص نے آپ سے سوال کیا کہ میں چاہتا ہوں کہ آپ مجھے اسم اعظم تعلیم فرمائیں، جیسا کہ آج کل بھی بہت سے لوگ اسم اعظم کی تلاش میں ہوتے ہیں۔ امام نے اس شخص سے فرمایا کہ کیا اس کی طاقت تو برداشت رکھتے ہو؟ اس نے عرض کیا جی ہاں۔ آپ نے فرمایا اس کمرے میں جاؤ۔ جب وہ شخص اس کمرے میں گیا تو امام نے اپنا ہاتھ زمین پر رکھا۔ ہاتھ زمین پر رکھتے ہی اس کمرے میں گھپ اندھیرا ہو گیا۔ وہ شخص خوف سے تھر تھر کانپنے لگا۔ آپ نے پوچھا کیا کہتے ہو، اسم اعظم سیکھنا ہے؟ وہ شخص معافی مانگنے لگ پڑا۔ آپ نے دوبارہ اپنا ہاتھ زمین پر رکھا تو وہ کمرہ اپنی اصلی حالت پر پلٹ آیا۔ اب مولا باقر العلوم کے چند فرامین سن لیں اور ان سے فائدہ اٹھائیں۔ آپ فرماتے ہیں کہ 20 سال کی دوستی رفاقت، قرابت اور رشتہ داری کے حکم میں ہے۔ لوگوں کی ایک عادت کے متعلق آپ فرماتے ہیں کہ کتنے لوگ ہیں جو دوسرے سے ملتے وقت کہتے ہیں کہ خدا تیرے دشمن کو سر نگوں کرے، حالانکہ اس کا دشمن خدا ہوتا ہے۔ آپ فرماتے ہیں کہ نئے صاحب مال سے حاجت مندی کی مثال اس درہم کی ہے جو سانپ کے منہ میں ہو۔ آپ فرماتے ہیں کہ 4 چیزیں نیکی کا خزانہ ہیں: حاجت اور ضرورت کو چھپانا، صدقہ کا چھپانا، تکلیف کو چھپانا اور مصیبت کو چھپانا۔ آپ فرماتے ہیں کہ تم پر لازم ہے کہ صبح کے وقت صدقہ دیا کرو، کیونکہ صدقہ دینا شیطان کے منہ کو کالا اور بادشاہ کے قہر و غضب کو اس دن توڑ دیتا ہے۔ تحمل و برداشت دنیاوی لباس ہے، اس لیے اپنے آپ کو ننگا نہ کرو۔ پیٹ اور شرمگاہوں کی خواہشات کو چھوڑ دینے سے اللہ کی نظر میں اور کوئی بڑی عبادت نہیں۔ جب کوئی گناہ کرتا ہے تو اس گناہ کی وجہ سے رزق اس سے دور ہو جاتا ہے۔ یکم رجب کو حاجتیں پوری کرنے کے لیے حضرت سلمان کی نماز کی بہت فضیلت بیان ہوئی ہے۔ یہ 10 رکعت نماز ہے جسے 2 کر کے پڑھنا ہے۔ ہر رکعت میں سورہ الحمد کے بعد 3 مرتبہ سورہ اخلاص اور 3 مرتبہ سورہ کافرون کی تلاوت کریں۔ اگر وقت کم ہو تو 3 بار سورہ اخلاص پر ہی اکتفا کیا جا سکتا ہے۔ یہ نماز بیماریوں اور عذاب قبر اور قیامت کی سختیوں سے محفوظ رکھے گی۔ آج کائنات کس قدر دل نشیں ہے کہ دوسرے محمد کا نزول ہے۔ مومنین کو بہت بہت مبارک۔